औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन बिअददि कुल्लि ज़रातिन मिअत अल्फ़ अल्फ़ि मर्रा। प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप? आज इस टॉपिक के साथ हाज़िर खिदमत हुआ हूँ। ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। ये पाकिस्तान पीनल कोड का सेक्शन 84 है। वो क्या कहता है? वो कहता है कि एक्ट ऑफ ए पर्सन ऑफ अनसाउंड माइंड, एक ऐसा किए जाने वाला फेल, एक ऐसा किए जाने वाला जुर्म जो कि एक फातिरुल अकल शख्स करता है, एक दीवाना या पागल शख्स करता है। पहले हम इसको पढ़ लेते हैं सेक्शन को। ये क्या कहता है कि नथिंग इज एन ऑफेंस विच इज़ डन बाय अ पर्सन हु एट द टाइम ऑफ डूइंग इट बाय रीजन ऑफ अनसाउंडनेस ऑफ माइंड is incapable of knowing the nature of the act, or that he is doing what is either wrong or contrary to the law। यानी अगर कोई शख्स जो वो जुर्म कर रहा है उसको पता ही नहीं है, उसको इल्म ही नहीं है कि वो जो काम करने के लिए जा रहा है इसका रिज़ल्ट क्या होगा। जैसे कि अगर किसी शख्स के पास हाथ में उसके कोई लीथल वेपन है, कोई स्टिक है, या उसके हाथ में छुरी है, या पिस्टल वो किसी की तरफ करके उसको घोड़ा दबाता है, ट्रैगन को दबाता है, गोली चलती है, सामने खड़ा हुआ शख्स जो है उसको लगती है और वो मर जाता है। लेकिन जो शख्स ये फेल कर रहा है उसको इस चीज़ का एहसास ही नहीं है, इदराक ही नहीं है कि ये पिस्टल चलाने से सामने जो शख्स है उसकी मौत वाक़या हो जाएगी। ये जब ऐसा मामला होगा तो फिर कोर्ट इस शख्स को सेक्शन 85 के तहत, पाकिस्तान पीनल कोड का सेक्शन 85 के तहत फ़ायदा दे सकती है। लेकिन उसके भी कुछ ज़रूरी कायदे और कवानीन हैं जिनको पूरा करना ज़रूरी है। इसकी तफसील अब हम देखते हैं। सेक्शन 84 के तहत एक फातिरुल अकल शख्स वो जब एक ऐसा जुर्म कर रहा है तो उसका ये जो किए जाने वाला जुर्म जो है वो जुर्म नहीं है, अनलेस के फतूर अकल के बाइस फ़ेल की नोयत जानने के लिए वो इस काबिल ही उसका जहन नहीं है कि वो उसका जो किए जाने वाला जो फ़ेल है या जो वो काम कर रहा है वो खिलाफ कानून है। उसका जहन इस चीज़ को समझने से आ रही है। अब इसकी तफसील को हम देखते हैं। अब एक शख्स अगर कोई जुर्म करता है, जुर्म कर देने के बाद ये कह दिया जाए, जैसे उसने किसी शख्स ने किसी दूसरे शख्स का सर फाड़ दिया या उसको कत्ल कर दिया, उसके बाद ये कह दिया जाए कि भाई ये शख्स तो पागल है जिसने ये काम किया, तो उसका पागल कह देना कि ये पागल शख्स ने ये काम किया, वो इस जुर्म से, इस ऑफेंस से मुबर्रा नहीं हो जाएगा, उसकी खलासी नहीं होगी, उसको छूट नहीं मिलेगी। इतना कह देना काफ़ी नहीं है, बल्कि इस शख्स को यहाँ पे ये बात भी साबित करना ज़रूरी है कि ये जो किए जाने वाले काम है इसका जो रिज़ल्ट है इसको समझने से भी वो कासिर था। सिर्फ पागल कह देने से जान नहीं छूटती, बल्कि यहाँ कोर्ट के सामने साबित करना पड़ेगा कि ये जो किए जाने वाला फ़ेल है वो जो जिस शख्स ने ये फ़ेल किया उसको इस काम के रिज़ल्ट का, नताइज का भी बिल्कुल उसको इल्म नहीं था कि वो रिज़ल्ट जो है वो क्या होगा। ऐसा भी बात सूरत हाल बनाई जा सकती है कि कोई एक ऐसा शख्स है जो कि बिल्कुल नॉर्मल है, ठीक ठाक बातचीत करता है, अपनी ज़िंदगी के काम सर अंजाम देता है, बट उसको पागलपन के, गशी के दौरे पड़ते हैं। अब ये कह दिया जाए कि इसने ये जो मर्डर किया, मिस्टर ए ने मिस्टर बी का मर्डर किया, लेकिन जिस वक्त मिस्टर ए ने मिस्टर बी का मर्डर किया उस वक्त इसको पागलपन के दौरे पड़े हुए थे, उस वक्त पागलपन का दौरा पड़ा हुआ था, इसलिए वो इस तमाम फ़ेल को, अफ़आल को समझने से कासिर था कि उसने ये जो हरकत की, ये जो मामला किया, इससे उसको बिल्कुल भी आगाही नहीं थी कि क्या होगा। ऐसा साबित करना कोर्ट के सामने ज़रूरी है। अब यहाँ पे भी कोर्ट की ज़िम्मेदारी बन जाती है कि कोर्ट ऐसे शख्स के मुतल्लिक पहले फ़ैसला नहीं सुनाती है, बल्कि वो ऐसे शख्स को उसकी जो सेहत है उसके लिए बाकायदा एक मेडिकल बोर्ड का एहतमाम करती है। अगर हालत ज़्यादा ख़राब है तो उसको मुतलका इदारे में, जो मुतलका डिपार्टमेंट है, वहाँ पर भेज दिया जाता है बज़रिया कोर्ट। वहाँ पर फिर उसका इलाज होता है। इलाज होने के बाद फिर उस पर केस जो है, मुकदमा जो है वो चलाया जाता है। आगे देखते हैं। पागलपन का बवक्त वक़ुआ साबित करना ज़रूरी है कि जिस वक्त ये वक़ुआ हुआ उस वक्त वो पागलपन उसमें मौजूद था, उस वक्त वो पागल था। इस PCRLJ पेज नंबर 2302 1985 के मुताबिक। अब अगर ऐसा कोई शख्स जुर्म करता है, अब उसको जुर्म कर देने के बाद
اس کو کوئی فرار کی راہ نہیں ملتی، تو اچانک سے اس کے ذہن میں خیال آتا ہے یا اس کو کوئی مشورہ دے ڈالتا ہے کہ تم پاگل پن ہونے کا ناٹک کرو یا ڈرامہ کرو، تو ایسا نہیں ہے۔ پاگل پن کی پلی اسی وقت لی جائے گی جس وقت یہ جرم ہوا، اس کے فوراً بعد سے اگر وہ شخص ایسی پلی نہیں لیتا ہے، کیونکہ وہ تو پاگل ہے، وہ ایسی پلی کیسے لے گا؟ وہ جرم کرنے کے بعد یہ تو نہیں کہے گا کہ میں تو پاگل ہوں۔ تو اس کے جو وارثان ہیں وہ بوقت تفتیش، جس وقت فرد جرم لگا یا جس وقت شہادت کے معاملات ہیں، وہاں پر یہ موقف اختیار کریں گے کہ جس شخص نے یہ جرم کیا یہ تو پاگل ہے، پھر وہی میڈیکل بورڈ والی بات یا ذہنی علاج کی بات سامنے آئے گی۔ پی ایل جے 9082، پی ایل جے 9075، پیج نمبر 309۔ اب جو شخص یہ کلیم کر رہا ہے کہ اس نے یہ جو اوفینس کیا، یا جس شخص کی طرف سے یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ اس نے یہ جو اوفینس کیا، یہ جو جرم کیا، یہ جو مرڈر کیا، یہ جو زخمی کیا، یہ اس وقت جس وقت یہ جرم کیا گیا تھا اس وقت وہ شخص پاگل تھا یا اس پر پاگل پن کا دورہ تھا، تو تمام کا تمام برڈن آف پروف، بار ثبوت جو ہے وہ اسی شخص پر ہے جو یہ کہہ رہا ہے کہ وہ بوقت وقوع پاگل تھا۔ یہ اسی نے ثابت کرنا ہے کہ یا اس کے جو وکلا حضرات ہیں انہوں نے ثابت کرنا ہے کہ جس وقت یہ جرم ہوا اس وقت یہ شخص پاگل تھا۔ اب چونکہ جو قانونی و طبعی معیار ہے اس کو ثابت کرنا کہ جس وقت یہ جرم ہوا اس وقت اس شخص کی دماغی حالت کیسی تھی، وہ صحیح اور غلط میں تمیز کر سکتا تھا کہ نہیں کر سکتا تھا، کیا اس کو اس چیز کا ادراک تھا کہ وہ جو کچھ کر رہا ہے وہ غلط کام ہے، یا اس کی جو مجرمانہ ذہنیت ہے وہ اس کے علم میں تھی، یہ صحیح دماغ ہے یا صحیح دماغ نہیں ہے۔ اس کو جانچنے کے لیے باقاعدہ طور پر ایک بورڈ تشکیل دیا جانا چاہیے، اور پھر کورٹ جو ہے وہ اس کو اس کے دماغ کی علاج کے لیے متعلقہ ڈپارٹمنٹ، جس کو ہم مینٹل ہاسپٹل یا پاگل خانہ، وہاں بھی اس کو بھیجا جا سکتا ہے، ہسپتال اس کو اس شخص کو بھیج دینا چاہیے، اور جب وہ صحت یاب ہو جائے اس کے بعد اس کے سماعت مقدمہ کے لیے اس کو دوبارہ سے طلب کیا جاتا ہے۔ دوستو، اگر کوئی بھی شخص جرم کرنے کے بعد ایسی پلی لیتا ہے کہ اس نے یہ جو وہ کام کیا یہ پاگل پن کی وجہ سے کیا، صرف ایسا کہہ دینے سے اس جرم سے اس کی جان نہیں چھوٹنی، نہ چھوٹ سکتی ہے، بلکہ اس کو ثابت کرنا پڑے گا کہ جس وقت یہ وقوع ہوا اس وقت وہ شخص فاطر العقل تھا، اس کو اپنے کیے جانے والے جرائم کے متعلق اچھے اور برے کی کوئی تمیز نہیں تھی، اور اگر کوئی شخص اس پلی کو استعمال کرتا ہے تو اس پلی کو آنریبل کورٹ کے سامنے ثابت کرنا ایک بہت مشکل کام ہے۔ یا اگر ایک شخص جس کے پاس پاگل پن کا باقاعدہ سرٹیفکیٹ موجود ہے کہ وہ ہاسپٹل سے باقاعدہ کچھ عرصہ وہاں پر رہ کر ٹھیک ہو کر آیا ہے، اب ٹھیک ہونے کے بعد اس کو پھر سے پاگل پن کے دورے جو ہیں وہ پڑنا شروع ہو گئے ہیں، یہ تمام چیزیں ثابت کرنا ایک بڑا مشکل کام ہے۔ اس کو ثابت کر کے ہی سیکشن 84 کے تحت، پاکستان پینل کوڈ کے سیکشن 84 کے تحت اس شخص کو کچھ رعایت مل سکتی ہے، لیکن یہ ثابت کرنا اٹس اے ہارڈ نٹ ٹو کریک۔ آج کے لیے دوستو اتنا ہی، پھر کسی اچھے ٹاپک کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گا۔ اللہ حافظ۔